बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से जो ताज़ा तरीन चीज़ें चल रही हैं उस हवाले से हम आपके साथ कुछ अपडेट्स शेयर करेंगे। पहली बड़ी खबर तो ये है नाज़रीन कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जंग बंदी हो गई है और पाकिस्तान को इसमें बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी मिली है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये जंग बंदी अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान को दिया जाने वाला धोखा है या क्या मामलात हैं, ये तमाम तरह डिटेल। जबकि बाजोड़ में एक क्वाड कॉप्टर यानी जो ड्रोन अटैक है उसके हवाले से खबर आ रही है, उसकी हकीकत क्या है, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन खबरें हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दोहा में जारी मुज़ाकरात जो है किसी हतमी नतीजे पर पहुंच चुके हैं और हतमी नतीजा ये है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के वज़ारत दिफा के दरमियान होने वाली बातचीत में बिल्कुल क्लियर कट पाकिस्तान ने जो अपना मौक़िफ़ अपनाया था, पाकिस्तान ने जो अपनी डिमांड रखी थी, क्योंकि इस पूरे मामले के अंदर अफगानिस्तान की तो कोई डिमांड ही नहीं थी, मामला पाकिस्तान का था और पाकिस्तान मुसलसल इनसे कह रहा है कि जी आप दहशत गर्दों को पाकिस्तान के खिलाफ जो है अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल ना करने दें और यही चीज़ अब पाकिस्तान ने फिर दोहराई है। अब नाज़रीन, जो सबसे बड़ी और मेन चीज़ इस वक्त सामने आ रही है वो ये है कि दोहा में दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी पर इत्तफाक हो गया है और जंग बंदी पर इत्तफाक जो है वो इस मामले में हुआ है कि जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है उसकी तायद की गई है। और नाज़रीन, पहली मरतबा अफ़गान तालिबान जो हैं उन्होंने अपनी सरजमीन जो है वहाँ पर तालिबान दहशत गर्दों की मौजूदगी और वहाँ से पाकिस्तान पर होने वाले हमलों की तायद की है कि पाकिस्तान ठीक कह रहा है। लेकिन उसके साथ ही ये भी कहा जी कि पाकिस्तान ने इतनी लंबी बाड़ लगाई हुई है तो वो आने वाले दहशतगर्दों को पाकिस्तान रोके। ये नहीं उन्होंने कहा जी कि दहशतगर्द वहां पे नहीं है, उन्होंने कहा दहशतगर्द हैं और ये तो अशरफ गनी के दौर से हैं, लेकिन इनको रोकने के लिए पाकिस्तानी फोर्सेस जो हैं वो अपना किरदार अदा करें, इसमें तालिबान कुछ नहीं करेंगे। तो लेकिन नाज़रीन, अब पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर उन्हें कहा कि अगर अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्द इस्तेमाल करते रहेंगे तो पाकिस्तान इसी तरह से वहां पे टारगेट्स को हिट करता रहेगा। लेकिन अब नाज़रीन, उन्होंने इस बात पे इत्तफाक कर लिया कि जो वहां पे मौजूद मुतारब ग्रुप्स हैं, वहाँ जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनको पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई नहीं करने दी जाएगी। उनको पाकिस्तान के खिलाफ या तो हवाले किया जाएगा या उन्हें उनके खिलाफ कार्रवाई अंजाम दी जाएगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो इस वक्त अफ़गान तालिबान है उन्हें ये ख़तरा है कि जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं, जो दीगर बीएलए बीएलएफ दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनके खिलाफ अगर ये कार्रवाई करते हैं तो वो दाइश के साथ या फिर दीगर जो उनकी मुखालिफ जमातें हैं उनके साथ शामिल हो जाएंगे और फिर उनके लिए नई मुसीबत खड़ी हो जाएगी। लेकिन पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की नाज़रीन हमायत करते हुए कतर ने भी दबाव डाला और बिलाखिर इन्होंने वहाँ पे इस बात को मान लिया है कि ठीक है, जंग बंदी रखते हैं लेकिन आप के खिलाफ जो है वो हमले अफ़गानिस्तान से नहीं होंगे। नाज़रीन, मुझे ये लगता है वैसे तो पाकिस्तान के बड़े हाई ऑफिशियल्स वहाँ पे मौजूद थे, पाकिस्तान के DGISI मौजूद थे, पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ वो वहाँ पे मौजूद थे। तो उन्होंने लाजमी बात है जो जिस भी हिकमत अमली के तहत या जिस भी मामले के तहत ये जंग बंदी जो है आर्जी है या फिर कितने टाइम के लिए, चूँकि इस हवाले से चीज़ें जो हैं वो पब्लिश नहीं की गई, बल्कि कहा गया है कि अभी जो नेक्स्ट मुलाकात है वो अंकारा के अंदर होगी तुर्की में और ये 25 अक्टूबर को होगी। यानी बातचीत का सिलसिला जारी है और इब्तदाई तौर पे जंग बंदी के हवाले से इत्तफाक कर लिया गया। मुझे ये लगता है नाज़रीन कि भारत की हिमा के ऊपर ये जो अफ़गान तालिबान रजीम है इसने ये जंग बंदी फौरी तौर पे करवाई है और उसकी वजह क्या है? वजह ये है कि भारत इस वक्त अपने पर जो है वो वहाँ पे फैला रहा है। भारतीय फौज अफ़गानिस्तान में उतर रही है। भारत ने अभी कहा है जी कि हम इनको जो है वो मिसाइल भी देंगे और इनको जो है वो टेक्निकल जो ट्रेनिंग है वो भी देंगे। अगले 4 सालों में जो इस वक्त अफ़गान तालिबान फोर्स है इसको एक प्रोफेशनल फौज में तब्दील करने की इस वक्त प्लानिंग चल रही है और इसके साथ ही वहाँ पे नाज़रीन ट्रेनिंग के साथ साथ
جو جدید ترین دفاعی نظام ہے وہ اور ڈرون فورس جو ہے اس کو اور دیگر جو وہاں پہ امریکن اسلحہ اور گولہ بارود موجود ہے اسے استعمال کے قابل بنانے اور کس طرح سے اس کو یوز کرنا ہے، یہ ساری ٹریننگ بھارت جو ہے وہ ان کو دے گا۔ تو اس وقت بھارت کی جانب سے وقت لیا جا رہا ہے، ٹیسٹر اس نے لگا کے دیکھ لیا اور یہ جو ان کی دم پہ انہوں نے ہاتھ پھیرا اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے آپ کریں، جو بھی معاملات ہیں ان کے ساتھ فوری طور پہ جنگ بندی کی طرف جائیں۔ جنگ بندی ہو جاتی ہے، حملے بند ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کو ایک تو افغان طالبان کو یہ احساس دلانا تھا کہ بھارت کی تمہیں بڑی اشد ضرورت ہے۔ یہ حملے کے حوالے سے جو بھارت نے پلاننگ کی تھی یہ بیسیکلی انڈین پلاننگ تھی، جو انہوں نے وہاں پہ امیر متقی خان کے پہنچنے کے بعد جو ہے وہ حملہ کیا پاکستان کے اوپر، پاکستان نے جواب دیا۔ تو یہ پلاننگ انڈیا کی تھی تاکہ افغان طالبان کو پتہ چلے کہ ہمیں انڈیا کی بڑی اشد ضرورت ہے، ہم اس کے بغیر نہیں بچ سکتے۔ اور پھر وہی ہوا کہ ایک دورہ اور اس کے بعد فوری طور پہ امیر متقی خان کا مشاورت کے لیے دوسرا دورہ، اور پھر اب جب ان کو ٹھکائی ہوگی، پتہ ہے ان کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم نہیں ہے، باقی کوئی ماڈرن فوج نہیں ہے، اب انہیں احساس ہوا جی کہ ہمیں تو ایک ماڈرن اور پراپر ٹریننگ والی فوج بنانا چاہیے، اس کے ساتھ ہی ہمیں ایئر ڈیفنس سسٹم کی ضرورت ہے، اس کے علاوہ ہمیں جو ہے وہ فضائی دفاعی نظام کے ساتھ ساتھ ہمیں جدید ہتھیاروں کی ضرورت ہے، ہمیں میزائل چاہیے ہیں، اس کے ساتھ ہمیں جو ہے وہ مزید تباکن اسلحہ چاہیے۔ تو یہ ناظرین پلاننگ اس وقت انہوں نے بناتے ہوئے پوری طرح سے ان کو اپنے سانچے کے اندر اتار لیا ہے، اور اتارنے کے بعد اب بھارت اپنے قدم یہاں پہ مضبوط کرے گا۔ ناظرین وہ ہو اس وقت ملا ہیبت اللہ خونزادہ ہو، چاہے وہ سراج الدین حقانی ہو، چاہے ملا یعقوب ہو، کوئی بھی یہ یہاں پہ موجود رجیم کے افغان طالبان، ان کے اوپر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ یہ کبھی بھی قابل اعتماد نہیں رہے، یہ ادھر جو ہے وہ بات کرتے ہیں اور ادھر جو ہے اس سے پھر جاتے ہیں، ان کا کوئی کسی قسم کا ٹرسٹ والا معاملہ ہی نہیں ہے کہ ان کے اوپر اعتماد کیا جا سکے۔ لہٰذا پاکستان پتہ نہیں کس مصلحت کے تحت ابھی ایک موقع ملا ہوا تھا کہ پاکستان پوری کی پوری وہاں سے جو لیڈرشپ ہے TTP کی اس کو وائپ آؤٹ کر دیتا، لیکن بہرحال یہ ابھی جو دیگر ممالک ہیں ان کی جانب سے انٹرفیئر کیا گیا ہے کہ معاملات کو بہتر کیا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ناظرین جو بڑی اور اہم ترین چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ پاکستان کو بھارت کی موومنٹ کے اوپر بڑی گہری نظر رکھنی ہوگی، کیونکہ بھارت اس وقت جو پلاننگ کر رہا ہے وہ پاکستان کو مشرق اور مغرب دونوں سے ہٹ کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے، اور پاکستان کی افواج جو ہیں وہ بھی تیار ہیں، لیکن ہمیں دشمن کی سازشوں کو سمجھنا از حد ضروری ہے۔ دوسری جانب ناظرین ابھی ایک خبر آ رہی تھی، اور خبر یہ تھی کہ 7:30 بجے کل شام کو ایک حملہ ہوا ہے، پاکستانی جو پوسٹیں ہیں ان کے اوپر یہ ڈرون اٹیک کیا گیا افغانستان سے۔ ناظرین یہ بات اس معاہدے کے اندر موجود ہے کہ اگر پاکستان کے اوپر حملہ ہوگا تو پاکستان کابل و قندھار کے اندر جتنے بھی ان ایریاز کے اندر موجود ان کے دہشت گرد کیمپس ہیں ان کو پاکستان اڑائے گا، ان کو نشانہ بنائے گا۔ تو ایک چیز یہ، دوسری بات یہ کہ اگر یہ حملہ ہوا تو پاکستان ڈیفینیٹلی اس کا جواب دیتا، جواب نہ دینے کا کوئی ریزن ہی نہیں ہے کہ پاکستان جواب نہ دیتا۔ دوسری جانب ناظرین یہ جو خبر ہے یہ اس وقت زیادہ سے زیادہ پھیلائی جا رہی ہے، جو بھارتی میڈیا، بھارتی سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں ان کے ذریعے یہ خبر پھیلائی جا رہی ہے کہ پاکستان کی سرحد پر پھر جو ہے وہ ڈرون اٹیک ہوا ہے۔ جو ہماری اطلاعات ہیں ابھی تک پاکستان کی سرحد پر کوئی حملہ آنورڈ نہیں ہوا ہے، اور کل شام بھی اس طرح کا کوئی اٹیک نہیں ہوا کہ جس میں پاکستان کے فوجی جوان زخمی ہوئے ہوں، اور نہ ہی اس طرح کی اس کے بعد افغان طالبان کے پاس یہ وہ سخت ہے کہ یہ حملہ کریں، کیونکہ حملہ کریں گے تو پاکستان ایئر سٹرائک کرے گا، پاکستان میزائلوں سے نشانہ بنائے گا، کیونکہ پاکستان نے تو یہ ڈیسائیڈ کر لیا جی کہ اب ہمارا جو نیو نارمل ہے وہ یہی ہوگا کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔